बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। ये वाक़या है एक शराबी की कब्र का। एक शराबी की कब्र पर रोज़ाना कुत्ते भौंकते थे और लोग हैरान थे कि आखिर इस कब्र में ऐसा क्या है कि इस पर कुत्ते भौंकते हैं। प्यारे दोस्तों, वाकया पूरा जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, एक नौजवान गांव से बाहर एक फैक्ट्री में मुलाजमत करता था, लिहाजा उसे अपने गांव से निकलकर रोज़ाना फैक्ट्री तक जाने के लिए कुछ सफ़र करना पड़ता था। ये किसी भी गाड़ी या सवारी का सहारा ना लेता था, बल्कि रोज़ाना पैदल ही अपने काम पर जाया करता था। उस नौजवान का कहना था कि मुझे पैदल चलना अच्छा लगता है, क्योंकि पैदल चलने से इंसान चाको चौबंद रहता है। चूँकि उस नौजवान का गुज़र गांव के खेतों और हरियाली में से होता था, तो वहाँ से गुज़रता हुआ ये खुद को ताज़ा दम महसूस करता था। गांव के बाहर की जानिब एक कब्रिस्तान भी मौजूद था, चुनाचे ये बाहर से गुजरते हुए अहले कबूर को भी सलाम कर दिया करता था और उनके हक में दुआ भी कर दिया करता था। लेकिन दोस्तों, पिछले 3 रोज़ से रोज़ाना की बुनियाद पर एक इंतहाई अजीब व गरीब वाक़या पेश आ रहा था, जो कि इस नौजवान की समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर इस मामले की वजूहात क्या हैं, क्योंकि आज तक ना तो कभी ऐसा देखा था ना सुना था। तकरीबन उसे 10 साल हो चुके थे। हर रोज़ वो फैक्ट्री तक जाता था और शाम को वापस आता था, लेकिन कभी भी ऐसा मामला उसके साथ पेश ना आया था। दरअसल पिछले 3 रोज़ से जब भी वो कब्रिस्तान के पास से गुजरता, तो उसको कब्रिस्तान के अंदर से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें आने लगती। वो परेशान हो जाता कि आखिर कब्रिस्तान में कुत्ते इतनी ज़ोर ज़ोर से क्यों भौंक रहे हैं। कब्रिस्तान में आवारा कुत्ते तो होते हैं, लेकिन वो इतना शोर नहीं मचाते, इतना ज़ोर से नहीं भौंकते जितना ये कुत्ते भौंकते थे। प्यारे दोस्तों, मुसलसल 3 दिन ये मामला उसके साथ पेश आता रहा, तो आखिर नौजवान ने यह फैसला किया कि वो कब्रिस्तान में दाखिल होकर देखेगा कि आखिर ये कुत्ते किस जगह पर भौंक रहे हैं और इनके साथ मसला क्या है। चौथे रोज़ जब वो वहाँ से गुजर रहा था, तो हस्बे मामूल कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें आने लगीं। वो नौजवान कब्रिस्तान में दाखिल हो गया। कब्रिस्तान में दाखिल होकर उसने देखा कि 4 रोज़ पहले जिस शख्स को यहाँ पर दफनाया गया था, कुत्ते उसकी कब्र पर खड़े होकर भौंक रहे थे। कुत्तों का एक गिरोह था जो कि उसकी कब्र पर खड़े होकर शोर मचा रहा था। उस नौजवान ने ये मामला देखा तो उसने फैसला किया कि आज शाम गांव में जाकर गांव के बड़े बुजुर्गों तक ये बात पहुंचाएगा। चुनाचे वो शख्स अपने काम से फारिग होकर जब घर आया, तो उसने तमाम अहवाल अपने गांव वालों के सामने रख दिया। उसने बताया कि किस तरह वो रोज़ाना इस बात का मुशाहदा कर रहा है कि कुत्ते कब्रिस्तान में भौंक रहे हैं और बहुत ज़्यादा शोर मचा रहे हैं। अपने तजस्सुस की वजह से जब उसने कब्रिस्तान के अंदर जाकर देखा, तो एक नई कब्र जिस शख्स को 4 दिन पहले दफनाया गया था, उसकी कब्र पर कुत्ते खड़े होकर भौंक रहे थे। प्यारे दोस्तों, गांव के बुजुर्गों ने जब ये बात सुनी, तो उन्होंने मशवरा करने के लिए एक आलिम दीन से राब्ता किया और इस बात का फैसला किया गया कि उस कब्र को खोल कर देखा जाए कि आखिर कुत्ते उस पर क्यों भौंक रहे हैं। आलिम दीन ने इस बात की इजाज़त दे दी, लेकिन इसके अलावा उस आदमी के घर वालों से भी कब्र कुशाई की इजाज़त लेना ज़रूरी थी। तो सारे बुज़ुर्ग उसके घर में पहुँचे। वहाँ पर जाकर सारा माजरा बयान किया कि इस तरह पिछले 4 रोज़ से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें मुसलसल आ रही हैं, लिहाजा हमें कब्र को खोल कर देखना चाहिए कि उसमें आखिर ऐसा क्या है कि कुत्ते मुसलसल उस पर भौंक रहे हैं। लिहाजा आप हमें इजाज़त दीजिए। प्यारे दोस्तों, घर वालों ने इजाज़त दे दी, लेकिन बड़ी अजीब और हैरानगी की बात यह हुई कि बड़े भाई ने
کہا کہ آپ قبر کشائی کر سکتے ہیں لیکن ہمارے گھر میں سے کوئی بھی فرد آپ کے ساتھ جانا نہیں چاہتا، یعنی قبر کشائی کے موقع پر ہمارے گھر کا کوئی بھی فرد وہاں پر موجود نہیں ہوگا۔ بہرحال لوگوں نے اس بات پر زیادہ توجہ نہ دی کہ ایک بھائی اپنے سگے بھائی کی قبر کشائی کے موقع پر وہاں موجود نہ ہونے کے حوالے سے ایسی بات کیوں کر رہا ہے۔ پیارے دوستو، قبر کشائی کا فیصلہ کر لیا گیا۔ ایک بڑا ہجوم قبرستان میں جا پہنچا، قبر کو کھودنے کا سامان بھی وہاں پر آ چکا تھا، لہٰذا یہ فیصلہ کیا گیا کہ قبر کشائی کی جائے۔ اب قبر کے کھولنے کا کام شروع کر دیا گیا۔ وہ کتے جو پچھلے 4 روز سے اس قبر پر کھڑے ہو کر بھونک رہے تھے، وہ بھی ارد گرد موجود تھے اور مسلسل آس پاس منڈلا رہے تھے۔ جیسے ہی قبر کو کھولا گیا تو ایسا حیران کن اور دہشت ناک منظر سامنے آیا جس نے سب کے ہوش اڑا دیے۔ اس قبر کی مٹی جب ہٹائی گئی، مٹی کے نیچے موجود پتھر کو جب ہٹایا گیا تو لوگوں نے دیکھا کہ خنزیر اس میت کے ارد گرد موجود ہیں اور اس میت کو کھا رہے ہیں۔ پیارے دوستو، ایک ایسا جانور جس کا نام لینا بھی اسلام میں ٹھیک نہیں ہے، وہ اس میت کو کھا رہے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر وہاں پر موجود تمام لوگوں کی چیخیں نکل گئیں۔ لوگ فوراً اپنے گھروں کو واپس بھاگے۔ چنانچہ لوگوں نے اسی بات میں عافیت جانی کہ اس قبر کو جتنا جلدی ہو سکے بند کر دیا جائے۔ لیکن سوال یہ تھا کہ اس شخص نے ایسا کیا گناہ کیا تھا کہ اس کو قبر میں یہ سزا مل رہی تھی۔ اب دوبارہ اہل علاقہ اور اہل گاؤں اکٹھے ہوئے اور اس شخص کے گھر پر دوبارہ چلے گئے اور وہاں پر جا کر دستک دی اور سوال کیا کہ تمہارے بھائی نے آخر ایسا کیا کیا تھا جس کے باعث اسے اتنا سخت عذاب ہو رہا ہے۔ وہ شخص رو کر کہنے لگا کہ میں جانتا تھا کہ آپ کی آنکھوں کے آگے کوئی ایسا ہی منظر آئے گا، اس لیے میں نے آپ کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا تھا۔ اس شخص نے گاؤں والوں کو بتایا کہ دراصل میرا بھائی ایک شرابی تھا جو سارا دن شراب کے نشے میں دھت رہتا تھا۔ اسے نہ گھر کی پرواہ تھی اور نہ گھر والوں کی پرواہ۔ اس کی زندگی کا صرف ایک ہی مقصد تھا کہ وہ شراب پی کر عیاشی کرتا، مقدس رشتوں کو پامال کرتا، وہ ہماری ماں کو گالیاں دیتا، ہمارے باپ کو مارتا تھا۔ جب کبھی نشہ خریدنے کے لیے اس کے پاس پیسے نہ ہوتے تو وہ ہم سب کا جینا حرام کر دیتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ آج وہ قبر کے عذاب میں مبتلا ہے۔ دوستو، یہ واقعہ سن کر اس بات کا اچھی طرح سے ادراک ہو چکا ہوگا کہ شراب نوشی اور دیگر نشے کتنے برے ہیں۔ انسان اگر دنیا میں اس طرح کے گناہ کرتا ہے تو مرنے کے بعد اسے کتنا سخت عذاب ہوگا۔ دین اسلام میں شراب نوشی اور نشے کو حرام قرار دیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس سے دور رہنے کا حکم دیا ہے، کیونکہ نشے کی حالت میں انسان اپنے ہوش و حواس میں نہیں رہتا، لہٰذا اس کی نماز بھی قبول نہیں ہوتی اور اس کی کوئی بھی دوسری نیکی قبولیت کا درجہ حاصل نہیں کرتی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہم سب کو ایسے گناہ سے محفوظ رکھے۔ اللہ پاک ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، شیئر ضرور کیجئے گا اور مزید اسلامک ویڈیوز کے لیے آپ ہمارا چینل یونیورسل انفو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا۔